आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर आफियत से होंगे। जी बेटे, आज अपने लेक्चर की तरफ जाने से पहले आपको अहम चीज़ें बताना चाह रही हूँ। बेटा, मुझे आप में से एक दो बच्चियों की मेल आई कि टीचर हमें कापी पर किस रंग का कवर चढ़ाना है। तो बेटा, मैंने ना जो पहला लेक्चर था उसमें सब चीज़ें कापी तैयार करना और कवर कैसा चढ़ाना है, क्या करना है, वो सब मैंने बताया था। तो हो सकता है जो बच्ची पूछ रही है, हो सकता नहीं लाजमन उन्होंने वो पहला लेक्चर जो है वो नहीं सुना होगा, मेरा जो रिकॉर्डिंग है वो नहीं सुनी होगी। तो कोई मसला नहीं है बेटे, मैं आपको फिर से बता देती हूँ। कोई मसला नहीं अगर आपने तब नहीं सुना या आपको पहले नहीं पता, मैं फिर से बता दूँगी। जब आपका दिल चाहे बेटे, कोई भी चीज़ आपको नहीं समझ आ रही, बेशक वो पहले मैंने बताई है, आप मुझसे दोबारा पूछें। नहीं समझ आ रही आप मेरे से फिर पूछें, मैं आपको किसी भी वक्त कुछ भी बताने के लिए हाजिर हूँ। ठीक है बेटा जी। तो आपने मेरे से पूछा था कि टीचर हमें कवर किस कलर का चढ़ाना है। तो बेटे, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैंने तब भी बोला था कि मेरी तरफ से कवर के मामले में कोई भी पाबंदी नहीं है कि रंग कौन सा होना चाहिए। ना रंग की पाबंदी है, ना ही मेरी तरफ से कुछ ऐसा है कि उसकी कीमत में ये हो या वो हो या ऐसा हो, कुछ भी नहीं। बेटा, हरा, पीला, नीला, गुलाबी, खाकी, कोई भी कवर चढ़ा लें। बेशक आप अखबार चढ़ा लें, कोई घर से लेकर, आप बेशक घर से कैलेंडर लेकर उसका जो सफ़ेद तरफ है वो आप कापी पर चढ़ा लें, कुछ भी, बस हो ऐसी कोई चीज़ उस पर चढ़ा कर कापी को कवर करे कि आपकी कापी जो है वो साफ़ सुथरी रहे। ठीक है, सिर्फ मकसद ये होता है कवर का। मेरी तरफ से कोई पाबंदी नहीं है, ठीक है। और कोई ऐसी पाबंदी भी नहीं है कि लाजमी यही हो, क्वालिटी में ग्लेज़ हो या ये हो या वो, नहीं बेटे। जिसमें आपको आसानी है वो आप ख़रीदें, कम कीमत वाला, ज़्यादा वाला, जो आपके लिए आसान है ख़रीदना वो ख़रीदें बेटे। मेरी तरफ से कोई पाबंदी नहीं। एक चीज़ दूसरा, मुझसे किसी बच्ची ने पूछा था कि टीचर हमने तो सादी कापी ले ली है, तो क्या प्रैक्टिकल कापी लाजमी लेनी है। तो जी बेटे, आपको अब होम इकोनॉमिक्स के लिए प्रैक्टिकल कापी ही लेनी है, जिसके एक तरफ इस तरह लाइनें होती हैं और दूसरा जो उसका सामने वाला सफ़ा होता है वो ड्राइंग की तरह खाली होता है। ठीक है, आपको प्रैक्टिकल कापी का ही इस्तेमाल करना है इस मज़मून के काम के लिए। तीसरी चीज़ मुझसे एक बच्ची ने पूछी थी कि टीचर हमारी कापी, ये जो प्रैक्टिकल कापी है ये साइज़ में बड़ी है, तो अगर किसी एक दिन में हमें एक सवाल, दो सवाल, जैसे अभी तक तो मुख्तसर सवाल आते चल रहे हैं ना, तो बच्ची ने पूछा था टीचर अगर हम उस कापी पर काम करते हैं तो एक या दो सवाल कर लिया, नीचे से सारा सफ़ा खाली है, तो क्या हमने जो अगले दिन का काम है वो अगले सफ़ा पर करना है। तो जी बेटा, आपने एक दिन का काम एक सफ़ा पर कर लिया, तो चाहे वो एक छोटा सा सवाल था, 2 थे, 3 थे, या पूरे सफ़ा पर आया है, या आपका ऊपर बस 2-4 लाइनों पर लिख के बाकी सफ़ा खाली है, तो उसको खाली ही छोड़ेंगे। क्यों? क्योंकि आपने जो नए दिन का काम है वो नई तारीख के साथ करना है। ठीक है, तो इसलिए आप नया काम जो है, अगले दिन का जो काम है वो अगले सफ़ा पर ही करेंगे। ठीक है बेटे, ये 3 चीज़ें अभी तक मेरे से पूछी जा रही थी, उनके जवाब मैंने दे दिए हैं। आगे कोई भी मसला हो मेरे से ज़रूर पूछे, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगी। ठीक है, चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। जी बेटे, गुज़श्ता लेक्चर जो हमारा था उसमें हमने हमारा सबक नंबर 1 जो था उसका जुज़ 1.2 शुरू किया था, होम इकोनॉमिक्स का आगाज़, जो कि हमने आधा पढ़ा था और बाकी आधा आज हम शुरू करेंगे। बेटे, कल हमने आधा, ये ज़्यादा बड़ा नहीं था ये जुज़, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद हमने इसको आधा पढ़ा। क्यों? क्योंकि बेटे इसमें ना बहुत से अहम नुकात है, इसमें 5 से 6 चीज़ें हैं हमें याद करने की, और ये एक बिल्कुल नया मजमून है, तो मैं चाह रही थी कि मैं थोड़ा आसान तरीके से लेकर चलूँ ताकि आप आसानी से इसको पढ़ें और दिलचस्पी से ये याद करें। ठीक है, इसमें 3 चीज़ें थी। कल मैंने 3 सवालात बनवाए थे कि उसकी तालीम का आगाज़ कहाँ से हुआ और इसके आगाज़ में कौन से मज़ामीन पढ़ाए जाते रहे, उसका ये जवाब था यहाँ से यहाँ तक। उसके बाद था कि इसको सबसे पहले जो किस स्कूल का नाम दिया गया वो था डैम स्कूल, और उसके बाद था कि बरतानिया में जो अदारे इस पर काम कर रहे हैं वो किस नाम से कर रहे हैं, तो फिनिशिंग स्कूल के नाम से, और वो किस चीज़ की तरबियत दे रहे हैं, सिलाई का काम और बेकिंग। ठीक है, ये 3 सवालात हमने बनाए थे। आज हम आगे जो पढ़ेंगे उसमें भी 3 सवालात बन रहे हैं, तो अब कहाँ से शुरू होगा? सवाल 4, सवाल 5, सवाल 6।
ٹھیک ہے، دیکھتے ہیں پہلے اس میں اس نے کیا اہم نکات لکھے ہوئے ہیں، پھر ہم اس کا دیکھتے ہیں سوالات کیسے بنتے ہیں۔ آج ہم اسی جز کو مکمل کریں گے، ٹھیک ہے، اس میں 3 اب اہم چیزیں ہیں وہ پڑھیں گے۔ 1899 میں امریکہ کے ایک شہر میں، اچھا سب سے پہلی چیز تو بیٹا آپ کو یہ اردو میں نا تاریخ نہیں پڑھنی آتی۔ میں اگر آپ کو بتاؤں نا تو مجھے بیٹا نہیں پسند کہ آپ کا مضمون جو ہے وہ اردو میں اور آپ اس میں نا تاریخ کہیں بھی آ گئی ہے تو آپ تو پھنس گئے اور آپ اب وہاں پر انگریزی میں تاریخ پڑھ رہے ہیں، تو مجھے قطعاً پسند نہیں ہے۔ میں امید کرتی ہوں آپ ان چیزوں کو جو ہے نا ذہن نشین کرتے ہوئے ان پر عمل بھی کریں گے۔ کوئی مشکل کام نہیں ہے بیٹے، آپ اس کی کہیں سے ڈھونڈیں لفظی گنتی، ٹھیک ہے، اور اس کو یاد کریں کہ ان کو اردو میں کیا کہتے ہیں۔ اور اگر آپ کو لگ رہا ہے کہیں سے ڈھونڈ پانا آپ کے لیے مشکل ہے، آپ کوئی لفظ جو نہیں بولنا آ رہا اردو میں وہ آپ لکھ کے مجھے میل کر کے مجھ سے پوچھ لیں کہ ٹیچر اس کو بتا دے اردو میں کیا کہتے ہیں، میں آپ کو بتا دوں گی۔ اس کو آپ بیٹا عادت میں لے کر آئیں گے تو تبھی آپ کو عادت ہوگی اردو میں تاریخ بولنے کی، ٹھیک ہے، اور یہ لازمی سیکھیں، صحیح ہے۔ آپ چلتے ہیں اپنے سبق کی طرف۔ 1899 میں امریکہ کے ایک شہر میں کانفرنس منعقد ہوئی جس میں ہوم اکنامکس کو ایک باقاعدہ مضمون کا نام دیا گیا اور اس کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا۔ 1955 میں لاہور اور کراچی میں ہوم اکنامکس کالج شروع کیے گئے اور اس طرح پاکستان میں باقاعدہ طور پر ہوم اکنامکس کی تعلیم کا آغاز ہوا۔ بیگم رانا لیاقت علی خان نے فورڈ فاؤنڈیشن کے تعاون سے پاکستان میں ہوم اکنامکس کی تعلیم کی بنیاد ڈالی۔ 3 چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ اس کو جو ہے کب ہوم اکنامکس کو ایک باقاعدہ مضمون کا نام دیا گیا۔ پہلے تو ویسے ہی اس کا آغاز ہوا نا، اور گھر میں عورتیں ہمسایوں کے بچوں کو لے کر ان کو پڑھانے لگیں اور پھر لڑکیوں کو سلائی کڑھائی اور بیکنگ یہ سب سکھایا جانے لگا، تو پھر اس کو ایک باقاعدہ مضمون کا نام ہوم اکنامکس اس کو نام کب دیا گیا؟ 1899 میں، اور کہاں پر؟ امریکہ شہر میں ایک کانفرنس میں، ٹھیک ہے۔ 2 چیزیں اس میں ہیں، تو یہ سوال ہمارا کیا بنے گا؟ یہ آپ اسی طرح بیٹا اپنی کاپی پہلے تیار کریں گے، جب آپ نے لکھنے ہیں یہ سوالات آپ نے اپنی کاپی پر لکھنے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ اس طرح تاریخ، جماعت کا کام، دن، عنوان، ذیلی عنوان۔ سوال نمبر 4، ہوم اکنامکس کو ایک باقاعدہ مضمون کا نام کب اور کہاں دیا گیا؟ یہ سوال لکھنے کے بعد آپ اس کا جواب یہ والا لکھیں گے۔ 1899 سے لے کر اہمیت کو اجاگر کیا گیا، یہاں تک اس کا جواب ہے، ٹھیک ہے۔ امریکہ کے شہر میں کانفرنس منعقد ہوئی اور تب اس کو ایک باقاعدہ مضمون کا نام دیا گیا اور اس کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا، یہ اس کا جواب ہے۔ اس کے بعد دوسری اہم چیز یہاں پر یہ ہے کہ کب لاہور اور کراچی میں جو ہے وہ کب باقاعدہ طور پر ہوم اکنامکس کی تعلیم کا آغاز ہوا پاکستان میں، تو وہ کب ہوا وہ دیکھتے ہیں۔ پہلے اس کا سوال کیا بنے گا؟ سوال نمبر 5، پاکستان میں باقاعدہ طور پر ہوم اکنامکس کی تعلیم کا آغاز کب ہوا؟ تو اس کا جواب یہ ہے 1955 میں لاہور اور کراچی میں ہوم اکنامکس کالج شروع کیے گئے اور اس طرح پاکستان میں باقاعدہ طور پر ہوم اکنامکس کی تعلیم کا آغاز ہوا۔ آگے تیسرا سوال اس میں کیا بن رہا ہے، جو کہ جس کا 6واں سوال ہے۔ سوال نمبر 6، پاکستان میں ہوم اکنامکس کی تعلیم کی بنیاد کس نے اور کیسے ڈالی؟ تو یہاں پر اس کا جواب ہے بیگم رانا لیاقت علی خان نے فورڈ فاؤنڈیشن کے تعاون سے پاکستان میں ہوم اکنامکس کی تعلیم کی بنیاد ڈالی، ٹھیک ہے۔ یہ 3 نکات ہیں، تینوں کو میں نے 3 سوالات بنا کر آپ کے لیے چھوٹا چھوٹا کر دیا ہے تاکہ آپ اس کو آسانی سے یاد کر سکیں۔ آپ کا یہی کام ہے کہ آپ ان تینوں کو یاد کریں گے اور انہی تینوں کو اپنی جماعت کی کاپی پر لکھیں گے، ٹھیک ہے بیٹے۔